अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अब बहुत सारी इस्लामाबाद में वफाकी दारुल हुकूमत में बहुत सारी ड्राइंग रूम गपशप चलना शुरू हो गई है कि इमरान खान साहब की जो है मुलाकात हुई है, यानी कि बनी गाला के एक बड़े की पिंडी के एक बड़े की मुलाकात हुई है, दोनों की मुलाकात हुई है न्यूट्रल जगह पे। ज़राए हमारे ये बताते हैं कि ये मुलाकात 1 सितंबर को हुई और ये हुई भी ऐवान सदर में है और 1-on-1 भी कहा जा सकता है, क्योंकि फिर आपने आरिफ अलवी साहब के बयानात भी सुन लिए, उनके इंटरव्यूज जो आ रहे हैं वो भी हमने सुने हैं कि वो भी किस टोन से बात कर रहे हैं कि बैठकर बात की जाए, मामलात को आगे लेकर चला जाए, और जब सब बैठेंगे तो यकीनन और क्या बात होनी है, बात इंतखाबात की होनी है। तो अब जब 1-on-1 मुलाकात हुई है, उसके बाद फिर राबिन रॉफिल जो मोहतरमा आई हुई थी साबिक यूएस एम्बेसडर, उनके साथ भी इमरान खान साहब की मुलाकात की खबर निकल आई और उसके बाद फिर इमरान खान साहब का एक नया कॉन्फिडेंस देखने में नजर आया और वो ये था कि जनाब अब तो सितंबर के महीने में ही मैं बड़ी कॉल देने जा रहा हूं, एहतजाज की कॉल देने जा रहा हूं और वो वाकयातन ही फाइनल कॉल होगी। इमरान खान साहब ने ये कहा है कि ये मेरी फाइनल कॉल होगी और उन्होंने कहा कि अभी तक तो मैं सिर्फ जलसे कर रहा हूं और वो उन जलसों से ही जो उनके मुखालिफिन हैं उनकी हालत ख़राब हो रही है, उनकी टांगें कांप रही हैं। तो उन्होंने कहा है कि अब जो मैं फाइनल कॉल दूंगा तो वो फिर फाइनल होगी। अब इसके पीछे कॉन्फिडेंस क्या है? कॉन्फिडेंस जो मुझे मेरी कुछ सोर्सेज से भी बात हुई, हमारे जो ज़राए ने बताया कि जी ये मुलाकात 1 सितंबर को हुई, ऐवान सदर में हुई और 1-on-1 भी हुई, तो यानी कि आर्मी चीफ की और इमरान खान साहब की मुलाकात हुई, ये कहा जा रहा है मेरे ज़राए के मुताबिक। अब जो इधर उधर फिर आप बात करते हो, पूछते हो लोगों से कि जी क्या बात क्या हुई होगी, यकीनन इमरान खान साहब ने भी कहीं बैठकर बात की होगी, फिर कहीं और भी बैठकर बातें हुई होंगी कि जनाब इस बात पे, इस मामलात पर बात हुई है। पहली बात तो कोशिश की होगी इमरान खान साहब को कहा के सब्र कर जाएं भाई, आप अगले साल तक इंतजार करें, अगस्त 23 में जाके हम केयर टेकर सेटअप लगाएंगे, केयर टेकर सेटअप आएगा और उसके बाद 90 डेज में इलेक्शंस होंगे और फिर जो जिसकी किस्मत में होगा जीत जाएगा, तो आप सब्र करें। लेकिन वो तो अब हालात रहे नहीं। उसकी वजह यह है कि जो मुल्क की मुआशी सूरत हाल है, जिससे अब बहुत सारे तमाम इदारे परेशान हैं। जब मैं कहता हूं तमाम तो इसका मतलब तमाम, और तमाम इदारों ने अपना अपना कंसर्न जो है वो भी शो कर दिया है, वो भी बता दिया है बहुत वाज़ेह अल्फाज में। चाहे वो पीडीएम की जमातों के लीडर्स को बताया गया है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को बताया गया है, वो वफाकी हुकूमत को बताया गया है कि जनाब आपने मामलात नहीं संभाले, आपकी वजह से महंगाई जो है वो पाकिस्तान की 75 साला तारीख में इतनी महंगाई नहीं हुई जितनी आज महंगाई है। फिर सैलाब के हवाले से आपको उस तरह रिस्पांस नहीं मिल रहा। इमरान खान साहब 2 टेलीथॉन में 5-5 अरब रुपए की जो कमिटमेंट्स ले लेते हैं और उनमें से 3-3.5 अरब रुपए की तो बाकायदा रियलाइजेशन भी हो चुकी हुई है। तो अब एक ये मैसेज दिया गया। अब इमरान खान साहब ने इस चीज को कॉन्फिडेंस लिया। अब इमरान खान साहब ने कहा कि नथिंग डूइंग जनाब, फौरी तौर पर केयर टेकर सेटअप अनाउंस किया जाए विद इन 90 डेज, यानी कि विद इन 90 डेज मतलब यह है कि अगर आज केयर टेकर सेटअप हो तो 15 दिन बाद, महीने बाद, जब इलेक्शन कमीशन तैयार हो वो इलेक्शन करवा सकते हैं। तो विद इन 90 डेज इलेक्शन का कहा गया है। तो वो इमरान खान साहब ने कहा कि जी केयर टेकर सेटअप अनाउंस किया जाए और उसके विद इन 90 डेज इलेक्शंस करवाए जाएं, ताकि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आए, और सियासी इस्तेहकाम आएगा तो मौशी इस्तेहकाम आएगा, जिसकी वजह से आपकी जो मौशी मुश्किलात हैं वो ख़त्म होंगी। इस पर कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि कुछ पीटीआई की तरफ से बाकायदा रोड मैप्स भी दिए गए हैं और न सिर्फ ख़ास इदारों के सरबराहों को बल्कि अमेरिका के भी लोगों को बताया गया है कि जनाब मुश्किलात हैं, हमें इनको संभालना है, और आप वो भी देख रहे हैं। अब अमेरिकी भी देख रहे हैं कि जनाब स्ट्रीट पावर जो है वो तो इस वक्त इमरान के पास है, वोट पावर इस वक्त इमरान के पास है, और अगर अब इंतखाबात होते हैं तो इमरान खान जब 2/3 लेकर आएगा तो वो मामला बेहतर कर देगा। तो क्योंकि जब पिछली हुकूमत थी, इमरान खान साहब ने खुद तस्लीम किया है कि बहुत सारे मामलात में क्योंकि मेरे पास 2/3 मेजॉरिटी नहीं थी तो मैं चीजें उस तरह नहीं कर सकता था। तो अब उनको इस बात का बहुत अच्छी तरह मालूम है कि 2/3 मेजॉरिटी के साथ जब मैं आऊंगा
تو میں معاملات صحیح کروں گا. اور نظر بھی آ رہا ہے, ان کے مخالفین کو بھی نظر آ رہا ہے کہ جناب 2/3 میجورٹی عمران صاحب کی یہ پڑی ہے. اب اس میں اب اگر آپ کو آج ہی میں سن رہا تھا خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ جی ہم عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں, جو صدر عارف الوی صاحب نے کہا کہ جی سب کو بیٹھ کر بات کرنی چاہیے تو مسائل کا حل نکل آتا ہے. تو آج خواجہ آصف صاحب نے بھی کہہ دیا کہ جی ہم بھی بیٹھنے کے لیے تیار ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ. اب وجہ کیا ہے کہ انڈائریکٹلی خواجہ آصف یعنی کہ پی ایم ایل این اس بات کے قائل ہو رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی کا گراف اس وقت پیک پر ہے, تو بیٹھ کر بات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. تو اب یہ ستمبر میں اسی مہینے میں بڑے احتجاج کی کال دینے کے پیچھے وجہ کیا ہے. اب تھوڑا سا پیچھے چلیں کہ جی 1 ستمبر کو جو دو بڑوں کی ملاقات ہوتی ہے نیوٹرل جگہ پہ, پریزیڈنسی از اے نیوٹرل پلیس, تو وہاں پہ ملاقات ہوتی ہے. تو انہوں نے کہا جناب ہم تو اب وہ تو چیخیں ماریں گے, وہ تو کہیں گے کہ جی ہمارے ساتھ تو ہینڈ ہو گیا, ہم نے اتنے ٹف ڈیسیجنز لے لیے ہیں کہ عوام ہمارے خلاف اس وقت کھڑی ہوئی ہے, جھولیاں بھر بھر ہمیں بتوائیں دے رہے ہیں, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی انتخابات میں جائیں. تو اس کا حل پھر یہی ہے کہ عمران خان صاحب دیں فائنل کال, اور وہ فائنل کال اتنی زیادہ خطرناک ثابت ہو جائے موجودہ حکومت کے لیے کہ اس کے علاوہ کوئی چارہ ہی نہ رہے کہ جناب آپ کیئر ٹیکر سیٹ اپ لگائیں, اور پھر جو بھی اس وقت وفاقی حکومت کے سپانسرز ہیں پی ڈی ایم کے, پیپلز پارٹی کے, وہ ریئلائز کروائیں ان کو, پی ڈی ایم اینڈ پی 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 الائڈ پارٹیز کو جو وفاقی حکومت میں, کہ جناب اب کوئی چارہ نہیں ہے, آپ نکلیں, اسمبلیز ڈیزالو کریں, کیئر ٹیکر سیٹ اپ اناؤنس کیا جائے, اور پھر ود ان 90 days الیکشن ہو, جو کہ آپ کی آئینی اور قانونی obligation بھی بنتی ہے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے لیے. تو یہ جو کانفیڈنس ہے بیسکلی اب فیس سیونگ کہیں نہ کہیں کسی اور کو بھی چاہیے تھا, جس کی وجہ سے عمران خان صاحب اس کانفیڈنس میں آئے کہ جناب میں اب فائنل کال دینے جاتا ہوں. اور اب فائنل کال دینے کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان اب یہ بھی واضح رہے کہ اب یہ 25 مئی نہیں ہے, 25 مئی کو تو شاید کچھ معاملات ڈیفرنٹ تھے. اب یہ پی ڈی ایم کو اور پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی اس بات کا احساس ہے کہ یہ 25 مئی نہیں ہے, اس وقت سے لے کے اب تک آئس بریکنگ ہو چکی ہوئی ہے, بہت سارے بیریئرز گر چکے ہوئے ہیں. تو اب ان کو بھی احساس ہے کہ جناب یہ اگر صورتحال ہوتی ہے تو شاید اس طرح لاٹھی چارج, آنسو گیس, پولیس, اور یاد رکھیے پنجاب بھی اب پی ایم ایل این کے پاس نہیں ہے. تو اگر عمران خان نے اس دفعہ فائنل کال دیتے ہیں تو گلگت بلتستان, کے پی, پنجاب, آزاد کشمیر بھی ان کا, حالانکہ 25 مئی کو بھی آزاد کشمیر سے اتنے لوگ نہیں آئے تھے, لیکن ہے عمران خان صاحب کے پاس. تو اس ساری صورتحال جو میں نے اس بات جہاں سے شروع کی تھی کہ عمران خان صاحب کا کانفیڈنس کہاں سے آ رہا ہے کہ جناب انہوں نے سپٹمبر میں فائنل کال دینے کا اناؤنس کر دیا. اس کا بیک گراؤنڈ میں نے آپ کو بتا دیا کہ جناب جو ملاقات ہوئی ہے اس میں ان کی کچھ ریزرویشنز تھی, پریشانیاں تھیں, تو ان کو ایڈریس کرنے کے لیے عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جناب کیونکہ حل تو سوائے الیکشنز کی کچھ ہے نہیں, اور اب وہ بھی یہ سمجھ رہے ہیں, جو بھی سپانسرز ہیں پاکستان یہ ڈیموکریٹک موومنٹ پی ڈی ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی کی الائیڈ حکومت کے جو سپانسرز ہیں وہ بھی اب سمجھ رہے ہیں کہ جناب اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. تو اس لیے ان کو ان کے سامنے کہ جناب ہم مطلب وہ چیخیں گے کہ جناب ہم تو 1 سال پورا ٹائم یہ اس اسمبلی کو ٹائم پورا کرنے دیں. تو عمران خان صاحب کی کال دینے کا مطلب, فائنل کال دینے کا مطلب یہ ہے کہ جناب نتھنگ ڈوئنگ, اب گیم آن ہے, اب الیکشنز ہوں گے, اور جب میں بڑی کال دوں گا تو وہ مجبور کر دے گا, اور پھر بہت سارے ادارے وفاقی حکومت کو بھی مجبور کریں گے کہ جناب بس اب کال اٹ اے ڈے. تو یہ تھی اب تک کی صورتحال, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں. آپ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.